Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum दोस्तों. My name is Nushat and welcome back to my YouTube channel Nushat Reacts. So I hope आपने हमारे पिछले सभी वीडियोस ध्यान से देखे होंगे और आपको अभी भी ध्यान होगा कि पिछले सभी वीडियोस में क्या क्या बताया गया है, और अगर आपको ध्यान नहीं है तो प्लीज़ आप वापस से रिपीट करें वो सारे वीडियोस, क्योंकि मालूमात होना ज़रूरी है. अगर आप बीच में से स्टार्ट करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा. जो पिछली वीडियो थी, जो कि पार्ट 22 था, उसमें जो हमने देखा था वो बहुत ही अफसोसनाक वाक़यात के से बंधा हुआ एपिसोड था, बंधा हुआ वीडियो था. हमारे मिफ्ताही साहब ने जो सीरीज़ स्टार्ट की है, बहुत ही जो हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक की ज़िंदगी के ऊपर बनी हुई है, बहुत ही अच्छे और शानदार तरीके से प्रेजेंट किया है. तो आप सबको कोशिश करनी चाहिए कि आप ये सारे वीडियोस देखें और उसको अपने अंदर उस ज़िंदगी, हमारे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, आप सभी उनकी ज़िंदगी से मालूमात हासिल करें, उनकी अच्छी सभी बातों को अपने अंदर लाने की कोशिश करें. दोस्तों, आपको एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि ये जो दीन है हम तक आसानी से नहीं पहुंचा है. ये जो दीन इस्लाम है हम तक आसानी से नहीं पहुंचा है, बहुत ही मुश्किलों, बहुत ही कुर्बानियों के साथ पहुंचा है. और अफसोस की बात है कि लोग इसे भूलते जा रहे हैं. तो कोशिश करें कि आप एक नेक और अच्छा इंसान बने. आप जो हमारे टीचिंग्स हैं इस्लाम की, जो हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक ने हमें बताई हैं, हमें उन्हें फॉलो करना चाहिए. और हम कोशिश करें हम ज़्यादा से ज़्यादा जानें. और वीडियोस इसके अलावा भी जो हैं आप वो भी देखें, आप जानें हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक की ज़िंदगी से जुड़ी हुई जो भी वीडियोस आपको मिलती हैं, जो भी मालूमात आपको मिलती है, आप उनको जानने और अपने अंदर लाने की कोशिश करें. तो चलिए अब हम बिना टाइम ज़ाय किए आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स वॉच टुगेदर रिएक्शन वीडियो ऑन लाइफ ऑफ बिलवड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक पार्ट 23. चलिए अब आगे सुनते हैं. हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह शरीफ में नमाज पढ़ रहे थे. अबू जहल और उसके बदबख्त साथी भी वहां पर मौजूद थे. तो उनमें से किसी एक ने कहा कि है कोई जो ऊंट की ओजड़ी लेकर आ जाए. ओजड़ी उसको कहते हैं जिसमें जानवर की गलाजत और गंदगी जमा होती है. तो उसने कहा कि कोई है जो ऊंट की ओजड़ी लेकर आए और जब मोहम्मद सजदा करे तो उनकी पीठ के ऊपर डाल दे. उस पर उसी कौम का एक बदबख्त उक़बा बिन मुईत उठकर खड़ा हुआ, कहा कि मैं लेकर आता हूं. वो जल्दी से गया और ऊंट की ओजड़ी भरी हुई कहीं से लेकर आया और सब मिलकर हुजूर का सजदे में जाने का इंतजार करने लगे. और जैसे ही आप सजदे में गए तो ऊंट की ओजड़ी आपके कंधों के दरमियान, यानी यहां पर बीच में डाल दी गई. हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, मैं ये सारा माजरा देख रहा था, लेकिन मैं उस वक्त कुछ कर नहीं सकता था. मेरी ताकत नहीं थी, मैं उस कंडीशन में नहीं था कि मैं जाकर हुजूर की हेल्प कर सकूं, उनकी मदद कर सकूं. काश मैं हुजूर को बचाने की ताकत में रखता उस वक्त. फिर हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद फरमाते हैं कि ऊंट की ओजड़ी जब हुजूर के कंधों पर सजदे की हालत में डाल दी गई तो उस ओजड़ी की बोझ से आप सजदे से सर नहीं उठा पा रहे थे. तो मैंने देखा कि ये सब लोग जोर जोर से हंस रहे थे, कहे लगा रहे थे और हंसते हंसते एक दूसरे पर गिर रहे थे, लेकिन हुजूर सजदे में ही पड़े रहे, वो सर नहीं उठा पा रहे थे. यहां तक कि आपकी छोटी साहबजादी यानी छोटी बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा दौड़ी दौड़ी तशरीफ लाई और ऊंट की ओजड़ी और वो गंदगी अपने अब्बू के कंधे से साफ करने लगी. उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे से सर उठाया और 3 मरतबा फरमाया, अल्लाहुम्मा अलैका बि कुरैश, ये अल्लाह तू कुरैश की पकड़ फरमा. जब आपने बद्दुआ फरमाई और इन लोगों ने सुनी तो इनको बहुत बुरा लगा, क्योंकि इनका अकीदा था कि काबे में दुआएं कबूल होती है. उसके बाद आपने नाम ले लेकर बद्दुआएं की कि अल्लाह अबू जहल को पकड़ ले, उतबा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया, वलीद बिन उतबा, उमैया बिन खल्फ, उक़बा बिन मुईत की अल्लाह तू पकड़ फरमा. हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, जिनका नाम हुजूर ने गिन गिन कर लिया था, मैंने सबको बदर के कुएं में मरा हुआ पाया, मैंने अपनी आंखों से देखा.
मक्का वाले दिन रात सहाबा इकराम को और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताने के नए नए तरीके सोचते रहते। कुछ सहाबा को तो ऊंट और गाय की कच्ची खाल में लपेटकर धूप में डाल दिया करते थे। बाज लोगों को लोहे के कपड़े पहनाकर धूप के गर्म पत्थरों पर लिटा देते थे। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे और ईमान वालों के पीछे तो उन्होंने औबाश और नालायक और शरारती किस्म के बच्चों को लगा दिया था। और ये कहा था कि जहां भी तुमको ये लोग रास्ते में मिले, हुजूर मिले, चाहे सहाबा मिले, ईमान वाले मिले, बाजार में मिले या रास्ते से गुजरते हुए मिले, तो इनको सताओ, इनको परेशान करो। चुनांचे वो नालायक और शरारती किस्म के बच्चे जब भी सहाबा को और हुजूर को देखते तो जोर जोर से गालियां बकते, तालियां बजाते, सीटियां बजाते, ताकि आप अपनी बात लोगों से न कर सके और बाहर से आने वाले मेहमानों से आप न मिल सके। यहां तक कि अब मक्का शहर की सरजमीन ईमान वालों के लिए तंग हो गई और वबाल जान बन गई। ये हालत देखकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान वालों को हिजरत की इजाजत दे दी। हिजरत कहते हैं कूच करने को, एक जगह से दूसरी जगह जाने को। आपने फरमाया कि आप मुल्क हबश चले जाओ। और हबशा में चूंकि उस वक्त ईसाइयों की हुकूमत थी, चुनांचे नबूवत के 5वें साल रजब के महीने में 11 मर्द और 4 औरतों ने हबशा जाने के इरादे से मक्का छोड़ दिया। ये 15 आदमियों का छोटा सा काफिला रात के वक्त मक्का से निकला और जद्दा की बंदरगाह पर उन्हें इत्तेफाक से एक जहाज जो मुल्क हबश जा रहा था वो तैयार मिल गया। ये लोग जहाज में सवार होकर 5 दिरहम के किराए में मुल्क हबश पहुंच गए। इस काफिले में जिन्होंने इस्लाम की सबसे पहली हिजरत की, उनमें हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान और उनकी बीवी यानी हुजूर की बेटी हजरत रुकैया शामिल थी, और उनके साथ हजरत हुज़ैफा बिन उतबा, हजरत उस्मान बिन मज़ऊन, हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ और हजरत जुबैर बिन अवाम, हजरत मुसाब बिन उमैर, हजरत आमिर बिन रबिया और हजरत सहल बिन बैजा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन शामिल थे। हालांकि ये लोग मशहूर और ताकतवर कबीलों और खानदानों से थे, लेकिन ईमान लाने की वजह से सब कबीले वाले और सब खानदान वाले इनके दुश्मन बन गए थे, इनको सताने लगे थे। जब मक्का वालों को इस खुफिया हिजरत की खबर हुई तो वो भागते हुए सबको पकड़ने के इरादे से जद्दा पहुंच गए। लेकिन ये जहाज जिसमें ये सब बैठे थे बहुत दूर हबशा की तरफ निकल चुका था। हबशा पहुंचकर ईमान वालों ने अब इत्मीनान की सांस ली। अब हबशा की तरफ ईमान वालों की हिजरत का सिलसिला शुरू हो गया। वहां पर हिजरत करने वाले ईमान वालों की तादाद अब 83 यानी 83 तक पहुंच गई थी। और आपकी मालूमात के लिए बता दूं कि इस हिजरत को हिजरत ऊला यानी पहली हिजरत कहते हैं। फिर हुआ ये कि कुछ महीनों के बाद किसी ने ये अफवाह उड़ा दी कि मक्का वाले सब ईमान में दाखिल हो गए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबका समझौता हो गया। अब मक्का में ईमान वालों को कोई तकलीफ नहीं है। ये झूठी खबर और अफवाह सुनकर हबशा वाले मक्का वापस आ गए। लेकिन यहां आकर मालूम हुआ कि ये खबर तो झूठी है। सब कश्मकश में पड़ गए, परेशान हो गए कि करें तो क्या करें, क्योंकि वापस जाना इतना आसान भी नहीं था। तो किसी ने छुपकर मक्का में दाखिला लिया, तो किसी ने किसी की पनाह ली और मक्का में दाखिल हो गया। लेकिन मक्का वालों को खबर हो गई तो मक्का वालों ने अब पहले से ज्यादा उनको सताना शुरू कर दिया। इसलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान वालों को दोबारा हिजरत की इजाजत दे दी। और इस हिजरत में बहुत सारे और सहाबा भी हबशा पहुंच गए, जिनमें आपके यानी चचा हजरत जाफर बिन तैयार रजी अल्लाह तआला भी शामिल थे। इस हिजरत को हिजरत सानिया यानी दूसरी हिजरत कहते हैं। लेकिन मक्का वालों को और इस्लाम के दुश्मनों को यह फिक्र सताने लगी। उन्हें यह फिक्र हुई कि अगर एक के बाद ये लोग हबशा जाने लगे और वहां पर अगर इन्होंने एक अच्छा मजमा जमा कर लिया, एक अच्छा खासा लश्कर की अगर वो शक्ल ले ले और कहीं मुस्तकबिल में फ्यूचर में हम पर हमला कर दे या हमारे लिए कोई खतरा पैदा कर दे, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा। ये फिक्र अब मक्का वालों को सताने लगी थी। चूंकि हबशा के साथ में मक्का वालों का तिजारती मुआहिदा यानी दोनों का बिजनेस एग्रीमेंट भी था और दोनों मुल्कों के सफारती ताल्लुकात भी अच्छे थे। इसलिए मक्का वालों ने अपने 2 सफीर, 2 कासिद उमर बिन अबिल आस और अब्दुल्ला बिन रबिया को हबशा भेजा कि जाओ जाकर वहां बादशाह से बात करो और इन सबको पकड़कर यहां पर लेकर आओ ताकि हम इनको और सताएं। यही मकसद था। चुनांचे ये लोग हबशा पहुंचे और वहां के बादशाह नजाशी को बहुत सारे कीमती तोहफे और हदिये बतौर रिश्वत दिए और ये मुतालबा किया, डिमांड किया कि बादशाह सलामत हमारे कुछ गुलाम बागी होकर आपके मुल्क आ गए हैं, हबशा आ गए हैं और उन्होंने अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दिया है
اور ایک نیا دین اپنا لیا ہے جو سب سے نرالا ہے، تو آپ برائے مہربانی ان غلاموں کو ہمارے حوالے کر دیں۔ یہ سن کر جو بھی درباری وہاں پر اس وقت موجود تھے سب نے مل کر مکہ والوں کو سپورٹ کیا اور ان کی تائید کی۔ لیکن بادشاہ نجاشی کو غصہ آ گیا، وہ کہنے لگا کہ میں کیسے ان لوگوں کو بنا تحقیق کے ان کے حوالے کر دوں جو میرے ملک میں آئے ہیں، میری پناہ میں آئے ہیں، میں کیسے بنا تحقیق کے ان کے حوالے کر دوں؟ اس لیے نجاشی بادشاہ نے کہا کہ نہیں، میں ایسے حوالے نہیں کروں گا ان لوگوں کو، پہلے تحقیق کروں گا، پھر تمہاری درخواست، تمہاری ریکویسٹ پر غور کروں گا۔ حالانکہ یہ دونوں سفیر، یہ مکہ والے، یہ ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ بادشاہ ذرا بھی تحقیق کرے، اور صحابہ سے بات چیت کیے بغیر ہی وہ چاہتے تھے کہ وہ ہمارے حوالے کر دیے جائیں، کیونکہ یہ لوگ جانتے تھے اور اچھی طرح سے سمجھتے تھے کہ ادھر صحابہ کے زبان سے بات نکلی، ادھر بادشاہ کے دل میں اتری۔ چنانچہ ہوا وہی جس کا ڈر تھا، بادشاہ نے فوراً مہاجر ایمان والوں کو اپنے دربار میں بلوا لیا۔ چنانچہ مہاجر صحابہ اور ایمان والے بادشاہ نجاشی کے دربار میں داخل ہوئے، آئے۔ حالانکہ بادشاہ کے محل کا اصول تھا کہ جو بھی بادشاہ سے ملنے آتا تھا وہ پہلے بادشاہ کو تعظیمی سجدہ کرتا تھا، لیکن صحابہ میں سے کسی نے بھی سجدہ نہیں کیا، تو درباری سخت غصے میں آ گئے۔ بادشاہ بھی تھوڑا ناراض ہو گیا، لیکن چونکہ وہ تحقیق کرنا چاہتا تھا اس لیے اس نے کچھ نہیں کہا، صرف ایمان والوں سے یہ پوچھا کہ آپ لوگوں نے کون سا مذہب اختیار کر رکھا ہے، کون سا مذہب قبول کیا ہے؟ تو حضرت جعفر بن ابو طالب یعنی حضور کے چچاؤں میں سے ایک چچا آگے بڑھے اور بادشاہ نجاشی کے سامنے بے باک طریقے سے، بنداس طریقے سے اپنی بات رکھی اور اتنی سلیقے سے اتنی بہترین تقریر کی جو دل کو چھو لینے والی تھی۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور اپنی تقریر شروع کی، فرمانے لگے، ایھا الملک، اے بادشاہ، ہم سب جاہل تھے، نادان تھے، پتھروں کی عبادت کیا کرتے تھے، مردار کھاتے تھے، خون چاٹ لیا کرتے تھے، اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، بے حیائیوں میں مبتلا تھے، رشتہ داروں اور پڑوسیوں کے ساتھ بدسلوکی کیا کرتے تھے۔ اے بادشاہ، ہم بدکار تھے، ہمیں جو طاقتور ہوتا تھا وہ کمزور پر ظلم کرتا تھا، ان کو ستاتا تھا، یہاں تک کہ خدا نے ہم پر فضل کیا، خدا نے ہماری طرف ایک رسول بھیجا جس کا حسب نسب اور خاندان ہم اچھی طرح جانتے تھے، اس کی ایمانداری، سچائی اور شرافت سے ہم واقف تھے۔ اس نے ہمیں ایک اللہ کی طرف بلایا اور کہا کہ ہمارا پیدا کرنے والا ایک ہے، ہمارا خدا ایک ہے، وہی عبادت اور بندگی کے لائق ہے۔ اس نے ہمیں بت پرستی سے روکا، صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کو کہا، کمزوروں پر ظلم کرنے سے روکا، یتیموں کا مال کھانے، بدکاری کرنے، بے حیائی کرنے، قتل و غارت گری کرنے اور ایک دوسرے پر تہمت لگانے سے ہمیں باز رکھا، اور ہمیں حکم دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کا کسی کو شریک مت بناؤ، نمازیں پڑھو، صدقہ دو، زکوٰۃ دو، غریبوں کی مدد کرو، روزے رکھو، اور خدا کی راہ میں جتنا ہو سکے اتنا خرچ کرو۔ اے بادشاہ، اس لیے ہم نے اس پر ایمان لے آئے، اس لیے ہماری قوم ہم سے ناراض ہو گئی، ہماری دشمن بن گئی اور ہمیں طرح طرح کی تکلیفیں دینے لگی، یہاں تک کہ ہم مجبور ہو کر ہم اپنے وطن سے نکل آئے اور آپ کے ملک میں ہم نے پناہ لی۔ ہم آپ کے ملک میں آئے ہوئے ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ آپ کے ملک میں ہمیں ستایا نہیں جائے گا۔ بادشاہ نجاشی نے جب یہ تقریر سنی تو اس کے دل پر گہرا اثر ہوا۔ اس نے کہا کہ تمہارے نبی پر جو کلام نازل ہوا ہے مجھے وہ سننا ہے، تم وہ سناؤ۔ تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی تلاوت شروع کی۔ قرآن پاک کی آیتیں سن کر بادشاہ نجاشی کا دل پگھل گیا اور درباری بھی رونے لگے۔ بادشاہ نجاشی تو اتنا رویا کہ اس کی داڑھی تر یعنی گیلی ہو گئی، آنسو نیچے گرنے لگے۔ جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاوت کر چکے تو نجاشی کہنے لگا کہ اس کلام میں مجھے وہی رنگ نظر آتا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے ہیں، مجھے دونوں ایک جیسے معلوم ہوتے ہیں۔ جب بادشاہ کی یہ حالت مکہ کے ان سفیروں نے، ان قاصدوں نے دیکھی تو وہ تو حیران ہو گئے، ان کو تو سب الٹا الٹا دکھنے لگا، ان کو لگا کہ اب یہاں تو معاملہ ختم ہونے کو ہے، اس لیے انہوں نے ایک شوشہ چھوڑا، کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ لوگ حضرت عیسیٰ کو نہیں مانتے، یہ ان کے مخالف ہے، یہ ان کے دشمن ہیں۔ یہ کہنے کا ان کا مقصد یہ تھا کہ شاید بادشاہ اب ناراض ہو جائے گا، کیونکہ بادشاہ عیسائی تھا۔ اس لیے بادشاہ نے صحابہ سے پوچھا
کہ تمہارے نبی حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, کیا کہتے ہیں. تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم حضرت عیسیٰ کے بارے میں وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی نے فرمایا, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہے, اور خدا کے خاص روح اور خدا کا خاص کلمہ تھے. بادشاہ نجاشی نے جب حضرت جعفر کی تقریر سنی اور اللہ کا کلام سنا, قرآن پاک کو سنا, اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق حضور کی جو بات سنی, تو اس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا کہ خدا کی قسم, ان ایمان والوں نے جو کہا بالکل صحیح کہا, اس تنکے کے برابر بھی انہوں نے جھوٹ نہیں کہا اور اس سے زیادہ نہیں کہا. اب اگر کوئی مجھے سونے کا پہاڑ بھی لا کر دے دے تو میں ان لوگوں کو کسی کے حوالے نہیں کروں گا. چنانچہ نجاشی بادشاہ نے مکہ والوں کے سارے قیمتی تحفے اور ہدیے واپس کر دیے اور کہا کہ یہ رشوت تم لے کر یہاں سے دفع ہو جاؤ, میں کسی بھی قیمت پر ان لوگوں کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا. چنانچہ مکہ والے اوندے منہ الٹے پاؤ وہاں سے لوٹ گئے. آج کے لیے اتنا کافی ہے, اس لیے آج ہم یہی پر رکتے ہیں. جی ہاں دوستو, تو آج کی ویڈیو بھی بہت اچھی تھی اور بہت ہی اچھے سے بتائی مفتاحی صاحب نے. اور جو سب سے اچھا سیگمنٹ جو آج کی ویڈیو کا تھا, جو مجھے لگا, وہ یہ کہ جیسے حضرت ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاک نے جو بیان کیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو دوسرے نبی اور اللہ کے بندے اور پیغمبر ہیں, ان کے بارے میں ان کی خوبیاں بیان کی, تو وہ پارٹ بھی مجھے بہت اچھا لگا. اور دوستو ایک بات میں آپ سے کہنا چاہوں گی, جب بھی آپ ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاک کی یہ سیریز دیکھتے ہیں تو آپ درود شریف ضرور پڑھ لیا کریں, اور جتنے بھی لوگ دیکھیں گے درود شریف پڑھیں گے تو آپ سبھی کو اس کا ثواب, ایصال ثواب ملے گا. اور یہ درود شریف پڑھ کر کے آپ بخش دیا کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پاک کو. چلیے اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور تھوڑا جو میں جانکاری آپ سب کو فراہم کرتی ہوں اس کے بارے میں دیکھتے ہیں. تو آئی نو کہ یہ جو بات میں بتانے جا رہی ہوں وہ بہت سے لوگوں کو پتہ ہے, بہت لوگ جانتے بھی ہیں, پر میرا مقصد یہ ہے کہ جن لوگوں کو نہیں پتہ ہے میں ان تک یہ بات پہنچا پاؤں. اور اگر کوئی ایک انسان بھی میری باتوں سے متاثر ہو کے اچھی کوالٹیز اپنے اندر لا پائے, اللہ پاک ہی ہدایت دینے والے ہیں, ہم کوئی نہیں ہوتے, پر اگر میں وہ ذریعہ بن پائی تو میرا مقصد جو ہے وہ پورا ہوگا انشاءاللہ. تو دوستو کیا آپ جانتے ہو کہ ایک اچھا انسان, ایک اچھا مسلمان ہم کب بن سکتے ہیں؟ بے شک اللہ پاک, ایک اللہ کو ماننا وہ تو سب سے بڑا ہے, جو سب سے بڑا چیز ہے ایک اللہ کو ماننا. اور اس کے علاوہ ہمیں ایک اچھا انسان, اچھا مسلمان ہم تبھی بن سکتے جب ہم اسلام کے 5 پلرز, جیسا میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے میرے پہلے کے ویڈیوز میں, کہ نماز پڑھنا, زکوٰۃ دینا, روزہ رکھنا, کلمہ شہادہ پڑھنا, حج ادا کرنا, یہ 5 پلرز ہیں اسلام کے, یہ ہمیں اچھے سے فالو کرنے ہیں. اور تیسرا, ہمیں ایک اچھا انسان بننا ہے. ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاک نے ہمیں یہی سیکھ دی ہے اپنی زندگی سے کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ, اللہ کی دوسری مخلوقات کے ساتھ اچھا بیہیویئر, اچھا سلوک کرنا چاہیے. دوستوں ہم جو کھاتے ہیں, ہم جو پہنتے ہیں, ہمیں وہی چیز دوسروں کے لیے پسند کرنی چاہیے. ہمیں دوسروں کو حقارت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے اور دوسروں کا دکھ درد سمجھنا چاہیے. ایک اچھا انسان بننا چاہیے. کسی سے بھی بات کرے جب بھی آپ, تو آپ مسکرا کے بات کریں, اس سے اکڑ کے بات نہ کریں, چاہے وہ غریب ہو چاہے وہ امیر ہو. امیروں سے تو ہم اچھے سے ہی باتیں کرتے ہیں, لیکن غریبوں سے بھی ہمیں ویسے ہی بات کرنی چاہیے, کیونکہ اللہ پاک کے سامنے کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, سب برابر ہوتے ہیں. اور جب روز محشر کے دن ہم اٹھائے جائیں گے اکٹھا, تو ہمارے بیچ میں کوئی ڈفرینس نہیں ہوگا, ہم سب اللہ کی نظروں میں برابر ہوں گے. تو
یہ باتوں کو ہم دھیان میں رکھیں اور ایک اچھا اور ایک نیک انسان اور ایک اچھا مسلمان بننے کی کوشش کریں، تو ہم سب کو اللہ پاک یہ ہدایت دے، ہم سب کو راہ راست پہ رکھے اور ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ہمیشہ سیدھے راستے پہ چلیں انشاءاللہ، آمین۔ تو یہ تھی ہماری آج کی اچھی بات۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریے گا، اور انشاءاللہ تعالی ہم جلد ملیں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔